बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी गुफ्तगू फैमिली मैटर्स के ऊपर जारी है और एक सर्वे जो हमने किया था, पब्लिक सर्वे, जिस पे हमने लोगों से इस बात को जानने की कोशिश की थी कि मियाँ बीवी के जो रिलेशन होते हैं इसमें मर्द जो है वो अपनी बीवी से क्या उम्मीदें वाबस्ता रखता है, क्या ख्वाहिशात होती हैं कि वो जिनको वो उम्मीद कर रहा होता है कि उसकी बीवी जो है वो उनको पूरा करेगी। तो उसमें देखिए सबसे पहले नंबर एक पॉइंट जो हम डिस्कस करते हैं वो ये है कि कोई भी नए शादीशुदा जोड़े में ख़ामंद शोहर जो होता है, ज़ाहिर है कि आम तौर पे जो बर्र-ए-सग़ीर के अंदर शादी की जाती है लड़कों की, तो वो राउंड अबाउट 25 यानी 25 साल की एज से पहले या बाद, 2-4 साल पहले या 2-4 साल बाद, यानी यही जो एक एज है इसमें शादी जो है वो आम तौर पे लड़के की जाती है। तो लड़के ने अपनी माज़ी का जो सारा वक्त है, ज़ाहिर है कि वो अपनी फ़ैमिली के साथ गुजारा होता है, वो अपने माँ बाप के साए तले रहा होता है, उसके माँ बाप के उसके ऊपर एहसानात होते हैं, उसकी तालीम, तरबियत, हर चीज़ जो है वो माँ बाप के साथ वाबस्ता होती है। और अपने बहन भाइयों के साथ उसने एक बड़ा खुशगवार बचपन गुजारा होता है, उनके साथ लाइफ को जो है वो एंजॉय किया होता है। तो बीवी जो है इसकी निस्बत वो जब इसके घर आती है तो वो अपने सारे रिश्ते छोड़कर मर्द के घर आ जाती है, जबकि मर्द ने ये सारे रिश्ते छोड़े नहीं होते। यानी कुदरत ने ये निज़ाम ऐसा बनाया है कि औरत जो है वो अपने माँ बाप को छोड़ती है, अपने बहन भाइयों को छोड़ती है और इस खामंद की खातिर वो खामंद के पास आ जाती है, जबकि मर्द जो है उसके तमाम रिलेशन जो हैं वो उसी तरह कायम होते हैं। अब मर्द जो है वो अपनी बीवी से सरे दस्त ये उम्मीद रखता है कि मेरी खिदमत तो इसने करनी ही करनी है, मेरे जो हकूक़ हैं वो तो इसने अदा करने ही करने हैं, लेकिन इसके साथ साथ जो मुझे अपनी फ़ैमिली से एक मोहब्बत है, जो मुझे अपने माँ बाप से एक मोहब्बत है और जो एहसानात मेरे माँ बाप ने मेरे ऊपर किए हैं, ये मेरी बीवी जो है ये भी उन एहसानात की कदर करे, ये भी मेरे फैमिली मेंबर्स को अपने फैमिली मेंबर्स की तरह समझे और ये उनकी खिदमत मेरे साथ मिलकर ये उनकी खिदमत बजा लाए। क्योंकि ज़ाहिर है कि मर्द जो है वो इस उम्र में शादी के बाद कमाई के लिए और रोज़गार के लिए घर से बाहर जाता है, तो घर वालों की या माँ बाप की खिदमत वो उस तरह तो नहीं कर सकता, ना ही मर्द का ये काम है। तो फिर वो ये अपनी बीवी से ये उम्मीद लगाता है कि मेरी बीवी जो है वो मेरे माँ बाप की ज़रूरियात ज़िंदगी का ख्याल रखे, वो घर का भी ख्याल रखे। और बाज़ मर्द जो हैं वो इस मामले में बहन भाइयों को भी शामिल कर लेते हैं कि अगर बहन भाई छोटे हैं तो शादी से पहले जो है वो मेरी बीवी जो है वो मेरे बहन भाइयों का भी कुछ हल्का फुल्का जो है वो ख्याल रखे। तो मर्द की ये उम्मीद जो है ये औरत से रोज़े अव्वल से शादी के बाद ही कायम हो जाती है। अब औरत जो है उसकी भी ज़ाहिर है कुछ ख्वाहिशात हैं, उसकी भी कुछ तमन्नाएँ हैं, उसकी भी कुछ उम्मीदें हैं, वो भी एक अपने शौहर के साथ एक लाइफ को एंजॉय करना चाहती है। तो यहाँ पर आके लाइफ को बैलेंस रखना ये बहुत ही मेहनत तलब काम है और बहुत ही समझदारी के साथ ख़वातीन और बच्चियाँ जो हैं वो यहाँ पर लाइफ को बैलेंस कर सकती हैं। शौहर को ये चाहिए कि अगर वो अपनी बीवी से ये खिदमात लेना चाहता है तो इसमें इंसाफ से काम ले। एक तो ये है कि हद से ज़्यादा बोझ जो है वो अपनी बीवी के ऊपर ना डाले। ये नहीं कि आपकी बीवी आ गई है तो अब सारे दीगर फैमिली मेंबर्स जो इसके आने से पहले सारे काम खुद किया करते थे, अब वो सारे जो है वो हाथ पे हाथ धर के बैठ जाएं और वो जो है वो बादशाहों की तरह बस बैठ जाएं और सुबह से लेकर रात तक बीवी जो है वो मुलाजमा की तरह खपती रहे, वो काम करती रहे, आप उसको कोई सहूलत जो है वो फ़राहम ना करें और आप जो है बस उसको ये वो बीवी बना के लाए हैं और बस आप ये उम्मीद लगाएं कि बस ये मेरे फैमिली मेम्बर की खिदमत करे, तो ये नाइंसाफ़ी। यहाँ पर मर्द को ये चाहिए कि वो इंसाफ से काम ले, अपनी बीवी के ऊपर उतना बोझ डाले जितना कि वो बर्दाश्त कर सकती है, नंबर एक। नंबर दो, इस खिदमत के बदले अपनी बीवी को रिगार्ड दे, उसको तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करे, उसका शुक्रिया अदा करे और उसकी कदरदानी करे, उसको तोहफ़े तहाइफ़ दे, उसका ज़्यादा ख्याल रखे, उसके ऊपर ज़्यादा जो है वो ख़र्च करे, उसके
صحت کا زیادہ جو ہے وہ خیال رکھے. کیونکہ وہ بھی اس کے کہنے پر اس کے فیملی ممبر جو ہے ان کا خیال کر رہی ہے. بیوی کو بھی یہ چاہیے کہ وہ حالات کے مطابق فیصلہ کرے. خاوند کے رشتہ داروں کے ساتھ مقابلے بازی کی کیفیت پیدا نہ کرے. مقابلے کی کیفیت پیدا ہونے سے بہت سے مشکل حالات شوہر کے لیے بن جاتے ہیں کہ اس کو اپنی بیوی اور اپنے فیملی ممبرز میں اگر کلیش نظر آتا ہے اور مقابلے کی فضا نظر آتی ہے تو وہ اپنی بیوی کو بھی رکھنا چاہتا ہے, اس کے ساتھ بھی وہ لائف گزارنا چاہتا ہے, لیکن وہ اپنے فیملی ممبرز, اپنے ماں باپ, اپنے بہن بھائی جو ہیں ان کی پیار اور محبت میں بھی جکڑا ہوا ہوتا ہے. تو یہاں پر آ کے مرد جو ہے وہ دو راہے کے اوپر کھڑا ہو جاتا ہے اور اس کو بہت بڑی آزمائش سے جو ہے وہ گزرنا پڑتا ہے. تو لہذا بیوی کو یہ چاہیے کہ وہ حالات کو بھانپتے ہوئے وقت کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو پروان چڑھائے. ایک وقت آئے گا اگر اس نے ان کے ماں باپ کی خدمت کر کے ان کے دل جیت لیے اور خوش اخلاقی کے ساتھ اور صبر تحمل اور برداشت کے ساتھ وقت گزار دیا تو ابتدائی 4-5 سال گزارنے کے بعد, یا ہو سکتا ہے کہ 2-4 سال زیادہ گزر جائیں, گزارنے کے بعد اس کی ایک بہترین لائف بن جائے گی اور اس کا شوہر جو ہے وہ اس کا ہمیشہ قدردان ہوگا. یہ ان لوگوں کی میں مثال دے رہا ہوں جو خاندانی لوگ ہیں, سمجھدار لوگ ہیں, اچھی لائف گزارنا چاہتے ہیں, لیکن جو مینٹلی ڈسٹرب ہیں, ٹاکسن قسم کے لوگ ہیں, ان کا تو خیر معاملہ ہی کچھ اور ہے. اس کے بعد دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ یعنی سارے سروے سے جو ہمیں بات سمجھ آئی کہ مرد جو ہے وہ اپنی بیوی کو اپنے گھر والوں کے مزاج سے آگاہ کرے. یہ بہت ضروری کام ہے. یعنی اپنی بیوی کو وہ بتائے کہ میری والدہ کا مزاج کیسا ہے, ان کو خوش کیسے رکھا جا سکتا ہے, میرے والد کا مزاج کیسا ہے, ان کو خوش کیسے رکھا جا سکتا ہے, ان کی کن چیزوں سے, کن باتوں سے جو ہے وہ معاملات خراب ہو سکتے ہیں, ان سے اوائڈ کس طرح کرنا ہے. مرد جو ہے وہ عورت کو بتائے کہ میں تمہاری ڈھال ہوں, جہاں کہیں معاملات میں الجھاؤ پیدا ہونے لگے تو وہاں پر میں تمہارے لیے سٹینڈ لوں گا, میں تمہارے آگے کھڑا ہوں گا. یعنی اپنے فیملی ممبرز کو کس طرح ڈیل کرنا ہے, ان کے مزاج کو کس طرح سمجھنا ہے, ان کی روٹین جو لائف ہے اس کو کس طرح سے مینٹین رکھنا ہے کہ اس میں بیوی جو ہے اس کے اوپر زیادہ برڈن بھی نہ آئے اور وہ بڑے اچھے انداز میں اس کی فیملی ممبرز کو جو ہے وہ ڈیل بھی کر لے. یہ کام مرد کا ہے کہ وہ اپنی آنے والی بیوی کو اپنے فیملی ممبرز کو ڈیل کرنے میں اس کا ساتھ دے اور اس کا جو ہے وہ اس کے ساتھ تعاون کرے. اس سروے میں ہمارے سامنے ایک اور بھی بات آئی ہے کہ زیادہ تر جو شوہر ہیں وہ ساری کی ساری امیدیں اپنی بیوی سے ہی لگا لیتے ہیں. یعنی انہیں سارا بوجھ اپنی بیوی پر ہی ڈالنا ہے. انہیں یہ لگتا ہے کہ بیوی ہی صبر کرے, بیوی ہی برداشت کرے, بیوی ہی خدمت کرے, بیوی ہی خوش رہے, بیوی ہی سارا کام کرے. جبکہ دو دوسرے فیملی ممبرز ہیں, اس کے ماں باپ ہیں یا اس کے بہن بھائی ہیں, وہ ان کی طرف کوئی بوجھ ڈالنا ہی نہیں چاہتا اور ان سے وہ کوئی مطالبہ کر ہی نہیں سکتا. ان کے سامنے سٹینڈ لینے سے مراد یعنی ان کو باور کروانا کہ ان کی بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں, ان کے بھی کچھ فرائض ہیں, انہوں نے بھی کچھ کرنا ہے. زیادہ تر کیسز میں ایسی باتیں سامنے آئی ہیں کہ مرد کا جو جھکاؤ ہے امیدوں کا وہ بیوی کے اوپر زیادہ ہو جاتا ہے اور اپنے ماں باپ کی طرف کم ہوتا ہے. چنانچہ مرد کو بھی یہ چاہیے کہ وہ اپنے فیملی ممبرز کو بھی اس بات سے آگاہ کرے کہ وہ میری بیوی ہے, اس کے اوپر ایک حد تک بوجھ ڈالا جائے گا, اس کے بھی آرام کا خیال رکھا جائے گا, اس کی بھی خوشی غمی کا خیال رکھا جائے گا. ہماری جو پرائیویسی ہے اس کو ڈسٹرب نہیں کیا جائے گا. میں اپنی پرائیویسی کا تحفظ کروں گا, میں اپنی بیوی کو ایک تحفظ فراہم کروں گا. اور جس طرح دیگر فیملی ممبرز کا لائف سٹائل ہے, جس طرح ان کو سہولیات میسر ہیں, اسی طرح کی سہولیات جو ہیں وہ میں اپنی بیوی کو بھی فراہم کروں گا. یہاں پر یہ بھی ناانصافی بعض مردوں کی طرف سے دیکھنے میں آتی ہے کہ ان کا جھکاؤ
अगर फैमिली मेंबर्स की तरफ ज़्यादा है तो वो फैमिली मेंबर्स को जो सहूलियात फ़राहम कर रहे हैं या की जा रही हैं, बीवी को उन सहूलियात से जो है वो दूर रखा जाता है, तो ये भी नाइंसाफ़ी है। तो यहाँ पर मर्द को बहुत अहम किरदार अदा करना है, अपने माँ बाप को भी खुश रखना है, उनको भी उनकी ज़िम्मेदारियों का एहसास दिलाना है, और सारा बोझ जो है वो ना बीवी के ऊपर डाल देना है और सारा बोझ जो है ना वो माँ बाप के ऊपर डाल देना है। बड़े ही बैलेंस और एतदाल के साथ इस घर को लेकर चलना ये मर्द की ज़िम्मेदारी है। होता यूँ है, यानी आम तौर पे हालात में जो लोगों से हमने पूछा और तज्ज़िया किया वो ये होता है कि चूँकि मर्द जो है वो माँ बाप की मोहब्बत में गिरफ़्तार होता है बचपन से, बहन भाइयों की मोहब्बत में गिरफ़्तार होता है बचपन से, तो अगर माँ बाप अपने बेटे को सही तरीके से गाइड नहीं करते तो मर्द जो है वो अपनी फैमिली को, अपनी बीवी को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करने में नाकाम रहता है। यहाँ पर माँ बाप का भी बहुत अहम किरदार है। माँ बाप जब बेटे की शादी कर दें तो उसके बाद माँ बाप को ये चाहिए कि वो अपने बेटे को गाइड करें कि तुमने अपनी बीवी के साथ किस तरह रहना है, तुमने अपनी बीवी के हकूक़ किस तरह पूरे करने हैं, अपनी बीवी का ख्याल कैसे रखना है। यानी वो माँ बाप जो अपने बेटे को ये कहें कि इसको इसके हाल पे छोड़ दो, इससे सिर्फ काम करवाओ, इसका ख्याल ना रखो, इसके साथ खुश ना हो, इसके साथ हंस के बात ना करो, ये सर चढ़ जाएगी, ये ऐसे हो जाएगा, ये वैसे हो जाएगा, ऐसे माँ बाप अपने बेटे के साथ दुश्मनी कर रहे होते। वो उसकी लाइफ उसको एंजॉय नहीं करने देते। ज़िंदगी के वो खूबसूरत तरीन लम्हात जो शादी के बाद इंसान के पास होते हैं, ऐसे माँ बाप जो अपने बच्चे को, अपने बेटे को अपना ज़र ख़रीद ग़ुलाम बना के रखना चाहते हैं और अपनी मुट्ठी में बंद रखना चाहते हैं, उन माँ बाप को समझना चाहिए वो ये गलती कर रहे होते हैं कि वो अपने बेटे की लाइफ जो है वो उसको एंजॉय नहीं करने देते। तो माँ बाप को यहाँ पर बहुत समझदारी का सबूत देना होगा कि अपने बेटे को प्रॉपर उसकी लाइफ में एंजॉय करने दें, उसकी बीवी के साथ उसको टाइम स्पेंड करने दें। हाँ, लेकिन इसके साथ साथ ये भी है कि जो वो उम्मीद रखते हैं कि हमारी बहू जो है वो हमारी कोई खिदमत करे, हमारी बहू भी हमारा ख्याल रखे, हमारी बहू जो है वो इस घर को थोड़ा सा संभाले, या अब घर की जो सरबराही है वो सास से बहू की तरफ जो है वो कन्वर्ट होनी है, तो इसको अच्छे तरीके से मैनेज करे। ये चीज़ें जो हैं ये माँ बाप बड़े अच्छे अंदाज में जो है वो समझा सकते हैं। उसके बाद एक बड़ी अहम बात है, ये बात मुआशरे में देखने में आती है कि इस सर्वे के मुताबिक हम जो बात समझे हैं, ज़्यादातर घराने हल्की फुल्की नोक झोंक के साथ खुशगवार ज़िंदगी गुजार रहे हैं। यानी आप आज भी अगर पाकिस्तानी मुआशरे में फैमिलीज़ का तज्ज़िया करेंगे तो हल्की फुल्की जो नोक झोंक है ये ज़िंदगी का हिस्सा है, याद रखें। इसके बगैर तो इंसान ज़िंदगी गुजार ही नहीं सकता। एक बिल्कुल स्मूथ लाइफ में तो वैसे ही आप देखें कि एक प्लेन सड़क पर इंसान को वैसे ही नींद आ जाती है और वो एक्सीडेंट का बाइस बन जाती। तो सड़क पे जो है वो मोड़ आए, सड़क पे स्पीड तेज़ हो, आहिस्ता हो, तो ये इंसान को एक्टिव रखने के लिए, एक अच्छी ड्राइव के लिए ये ज़रूरी है। तो ये बात तो ज़हन नशीन रखें कि ये नोक झोंक होनी, लेकिन ज़्यादातर घराने हल्की फुल्की नोक झोंक के साथ एक अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। लेकिन जो घराने डिस्टर्ब है ना, उनको ये लगता है कि शायद पता नहीं बहुत ज़्यादा तादाद के अंदर लोग जो हैं वो दुखी हैं, या बहुत ज़्यादा तादाद के अंदर लोग जो हैं वो परेशान हैं। उसका नतीजा ये निकलता है कि वो अपने तौर पर ये सोच पैदा कर लेते हैं कि शायद कि फैमिली लाइफ या शादी के बाद की लाइफ बेहतर हो ही नहीं सकती। वो देखो फ़लाँ भी परेशान, फ़लाँ भी परेशान, फ़लाँ भी परेशान। होता यूँ है कि जो परेशान होता है वो हाईलाइट हो जाता है, जो अपनी लाइफ में एक स्मूथ लाइफ गुजारा है वो हाईलाइट नहीं होता। तो वो केसेस जो परेशानी वाले होते हैं वो चूँकि हाईलाइट हो जाते हैं, वो मुआशरे में सामने आ जाते हैं, वो डिस्कस होते हैं, वो फैमिलीज़ में डिस्कस होते हैं, सोसाइटी में डिस्कस होते हैं।
تو اس وجہ سے ان لوگوں کو یہ فیل ہونے لگ جاتا ہے کہ شاید مسائل جو ہے وہ حل طلب نہیں ہیں، یا شاید مسائل جو ہے وہ حل کیے ہی نہیں جا سکتے۔ ایسا نہیں ہے، مسائل جو ہیں ان کو بڑی آسانی کے ساتھ حل کیا جا سکتا ہے، تھوڑا سا درگزر کر کے، تھوڑا سا ایک دوسرے کے ساتھ کیئرنگ ہو کے، ایک دوسرے کا خیال رکھ کے، ایک دوسرے کے مائنڈ کو سمجھ کے، کچھ چیزیں برداشت کر کے، کچھ مان کے، کچھ اپنی منوا کے، پیار اور محبت کے ساتھ ان بہت سے فیملی میٹرز جو ہیں ان کو بڑی آسانی کے ساتھ حل کیا جا سکتا ہے۔ اچھا، ایک بڑی دلچسپ بات جو ہے وہ اس ضمن میں ہمارے سامنے آئی کہ جب ہم نے لوگوں سے اس بارے میں پوچھا، لیکن یہ سوال جو ہے یہ نیو جنریشن سے تعلق رکھتا ہے، یعنی وہ بچے جو آج کل اب شادی کر رہے ہیں ان کا یہ کہنا ہے، وگرنہ جو جنہوں نے آج سے 10 سال پہلے جن کی شادی ہوئی ہے، یا 5 سال پہلے بھی میں کہتا ہوں راؤنڈ اباؤٹ 10 سال پہلے جن کی شادی ہوئی ہے، ان کا یہ سوال نہیں ہے، لیکن اب یہ سوال تیزی سے اس میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اور یہ سوال کیا ہے جو کہ پریشان کن ہے؟ کہتے ہیں کہ اکثر اب یہ ہوتا ہے کہ شادی کے بعد مرد جو ہے وہ اپنی بیوی سے یہ پوچھنے کی کوشش کرتا ہے، بعض صاف الفاظ میں اور بعض مرد اشارے کنایوں میں، کہ شادی سے پہلے اس کا کسی اور لڑکے کے ساتھ کوئی افیئر تو نہیں تھا، کسی اور لڑکے کے ساتھ اس کا کوئی ریلیشن تو نہیں تھا۔ یعنی اس طرح کے سوالات جو ہیں یہ مرد کی جانب سے شادی کے فوراً بعد بیوی سے پوچھے جا رہے ہیں آج کل۔ تو دیکھیے یہ ایک بہت الارمنگ سچویشن ہے۔ الارمنگ سچویشن ایسے ہے کہ اس سوال کے پوچھے جانے کی کئی ایک وجوہات ہیں۔ نمبر 1، سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ یونیورسٹی اور کالجز کے اندر یا جاب پرسنز میں اکٹھے جاب کرنے والے میل اور فیمیل کے ایک ہی دفتر میں کام کرنے والے جو لڑکے ہوتے ہیں، انہوں نے اکثر اوقات یہ دیکھا ہوگا کہ بہت سی لڑکیاں جو ہیں وہ کسی نہ کسی کے ساتھ انوالو ہیں، کسی نہ کسی کے ساتھ جو ہے وہ شادی سے پہلے ریلیشن میں ہیں۔ یہ بات ان کے مائنڈ میں بیٹھ جاتی ہے کہ لڑکیاں جو ہیں وہ شادی سے پہلے ہی کسی کے ساتھ انوالو ہوتی ہیں۔ اب جب ان کی شادی ہوتی ہے تو وہ بیوی بن کے کوئی لڑکی ان کی بیوی بن کے آتی ہے، تو یہ چیز مینٹلی انہیں ڈسٹرب کرتی ہے کہ جس طرح دیگر لڑکیاں تھیں تو کہیں اس کا بھی ریلیشن نہ ہو، تو وہ پھر اس کو کریدنے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں یہ کریدنا جو ہے یہ نقصان دہ ہے۔ جو بیوی شادی کے بعد آپ کے ساتھ وفادار ہے، جو بیوی شادی کے بعد آپ کے ساتھ مخلص ہے اور آپ کی عدم موجودگی میں آپ کی عزت کی حفاظت کرتی ہے، اس کے ماضی میں جھانکنے کی کوشش بالکل نہیں کرنی چاہیے۔ دوسری وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اس مرد نے خود کسی خواتین کے ساتھ، لڑکیوں کے ساتھ ریلیشن رکھے ہوں، یعنی وہ مرد جو ہے وہ خود ریلیشن میں رہا ہو، تو اب چونکہ وہ خود ریلیشن میں رہا تو پھر اسے یہ چیز جو ہے وہ ڈسٹرب کرتی ہے کہ جس طرح میں نے لڑکیوں کے ساتھ ریلیشن رکھے ہیں، ہو سکتا ہے کہ میری بیوی جو ہے اس کے ساتھ بھی کسی کا ریلیشن ہو۔ یا بسا اوقات سنی سنائی باتوں سے بھی جو ہے آج کل کے نوجوان اس سے بہت زیادہ متاثر ہو جاتے ہیں، یعنی انہوں نے یہ سنا ہوتا ہے اپنے دوستوں سے، اپنے رشتہ داروں میں، اپنے کزن سے کہ جی اس کا اس کے ساتھ تعلق، اس کا اس کے ساتھ افیئر، اس کا اس کے ساتھ افیئر، وہ ایسے ہو گیا، وہ ایسے ہو۔ تو یہ سنی سنائی جو اتنی زیادہ خبریں ہوتی ہیں وہ بھی جو ہے وہ ان کو ڈسٹرب کرتی ہیں، اور اس کی وجہ سے بھی وہ اس طرح کے جو ہے وہ سوالات اپنی بیوی سے کرتے ہیں۔ لیکن بہرحال یہ ایک غیر اخلاقی سوال ہے۔ جب شادی ہو گئی اب وہ آپ کی بیوی ہے، آپ کے ساتھ ریلیشن میں اگر وہ شادی کے بعد بالکل مخلص ہے، آپ کی پاک دامن ہے، وہ پاک دامنی کا خیال رکھتی ہے، تو نہ اس سے ماضی جاننے کی کوشش کریں اور نہ جان کے آپ کو کوئی فائدہ حاصل ہونے والا ہے۔ اسی طرح اس پروگرام میں اور بہت سی باتیں جو ہیں وہ ہم ڈسکس کرتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اب تک کے لیے اتنی باتیں ہی کافی ہیں، اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔